बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ और प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूं माहम जाहिद। मैं हूं आपके साथ यासिर रशीद और मैं हूं आयशा अंसारी। सबसे पहले बात कर लेते हैं NA-75 डस्का का ज़िमनी इंतखाबात कलअदम करार। इलेक्शन कमीशन ने बड़ा फैसला सुनाते हुए 18 मार्च को पूरे हल्के में दोबारा पोलिंग का हुक्म दे दिया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने फैसले में कहा कि हल्के में साफ, शफाफ, मुनसिफाना इंतखाब नहीं हो सका। 19 फरवरी को ज़िमनी इंतखाब में लड़ाई झगड़ा और तशद्दुद हुआ। वोटर्स को हक के राय दही के लिए आज़ादाना माहौल फराहम नहीं किया गया। इलेक्शन कमीशन का कमिश्नर और RPO को ओहदों से हटाने का हुक्म। DC सियालकोट, DPO और AC डस्का आसिफ हसनैन की मुअत्तली का भी हुक्म। IG पंजाब और चीफ सेक्रेटरी पंजाब 4 मार्च को ज़ाती हैसियत में तलब। ड्यूटी पर तैनात तमाम अफसरान के खिलाफ इंक्वायरी का भी हुक्म दे दिया गया। NA-75 डस्का पर रीपोलिंग, हुकूमत का इलेक्शन कमीशन का फैसला चैलेंज करने का ऐलान। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत हुकूमती तर्जुमानों का इजलास। इलेक्शन कमीशन के फैसले के कानूनी और आइनी पहलुओं पर मुशावरत की गई। अली असद मलही इलेक्शन कमीशन के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। अली असद मलही डस्का NA-75 से तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार हैं। NA-75 डस्का से PTI के उम्मीदवार अली असद मलही कहते हैं इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ 1 से 2 रोज में अदालत से रुजू करेंगे। प्रोग्राम हो क्या रहा है में गुफ्तगू करते हुए अली असद मलही ने कहा ये तो आइंदा भी फायरिंग करवा कर कहेंगे इलेक्शन दोबारा करवाएं। जी बिल्कुल चैलेंज करेंगे। इसमें इतनी खामियां हैं कि मेरे ख्याल से जी बड़े आराम से ये ओवरटर्न हो जाएगा। जब हम सुप्रीम कोर्ट पे जाएंगे ना तो जो शवाहिद देखेंगे। सबसे पहली बात, हम बार बार ये इनसे पूछते रहे कि जो नून लीग ने आपको फॉर्म 45 जमा कराए हैं क्या वो जायज हैं, क्या वो रिकॉर्ड का हिस्सा बन सकते हैं। उन्होंने इन राइटिंग दिया हमें कि वो हिस्सा नहीं बन सकते। जब वो फॉर्म 45 उनके हिस्सा ही नहीं बन सकते तो RO ने कैसे फैसला कर लिया कि कोई डिस्क्रिपेंसी है। पहले एक दरखास्त थी उसमें उन्होंने 20 मांगे, दूसरी दरखास्त थी उन्होंने 26 पोलिंग मांगे नून लीग ने। उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में मरियम बीबी कहती रही कि हमें पूरा चाहिए, तो वो पूरा इलेक्शन ही उसने रीपोल कर दिया। आई थिंक ये बड़ा गलत प्रेसिडेंट सेट हुआ है। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के फैसले पर मरियम नवाज खुश हैं। वीडियो बयान में कहा कि शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह डस्का के अवाम का हक उनको वापस मिल गया। कहा कि जाली सादिको अमीन को वोट चोर की सनद जारी हो चुकी और बॉक्स चोरी की तस्दीक हो चुकी। नून लीग के बयानिए की गूंज पूरे मुल्क में सुनाई दे रही है। वोट को इज्जत दो, डस्का के अवाम का शुक्रिया कि न सिर्फ वोट दिया बल्कि वोट पर पहरा भी दिया और वोट चोरों को रंगे हाथों पकड़कर कानून के हवाले भी कर दिया। जिस तरह डस्का के अवाम ने खुली धांधली का मुकाबला किया, बरसती गोलियों का मुकाबला किया, हुकूमती हथकंडों का मुकाबला किया, वोट चोरों का मुकाबला किया और न सिर्फ इस खौफ और जबर के माहौल में, धांधली के माहौल में बाहर निकलकर वोट डाला बल्कि अपने वोट पर पहरा भी दिया और वोट चोरों को रंगे हाथों न सिर्फ पकड़ा बल्कि पकड़कर कानून के सामने पेश किया। इसी तरह मैं ECP का भी शुक्रिया 22 करोड़ अवाम की तरफ से अदा करना चाहती हूँ कि उन्होंने अपनी आईनी और कानूनी जिम्मेदारी निभाई, वोट को इज्जत दी। पंजाब से सेनेट की सीटों पर तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब हो गए। पंजाब से बिला मुकाबला सेनेटर्स कैसे मुंतखब हुए, अंदरूनी कहानी सामने आ गई। ज़राए के मुताबिक पंजाब से बिला मुकाबला इंतखाब के लिए स्पीकर चौधरी परवेज इलाही ने मरकजी किरदार अदा किया। चौधरी परवेज इलाही ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत से राबता किया। चौधरी परवेज इलाही के राबते के बाद पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवार दस्तबरदार हो गए। पंजाब में सेनेट के तमाम उम्मीदवार बिला मुकाबला मुंतखब। हुकूमती जमात तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून के 5-5 और मुस्लिम लीग काफ के 1 उम्मीदवार को बिला मुकाबला कामयाबी मिली। तहरीक इंसाफ के एजाज चौधरी, ओन चौधरी, सैफुल्लाह नियाजी जनरल नशिस्त पर, जबकि बैरिस्टर अली जफर टेक्नोक्राट और डॉक्टर जरका तैमूर खातून नशिस्तों पर बिला मुकाबला सेनेटर मुंतखब हो गयी। मुस्लिम लीग नून की जानिब से मरहूम मुशाहिदुल्लाह खान के बेटे अफनानुल्लाह खान, अल्लामा साजिद मीर, इरफानुल हक सिद्दीकी जनरल नशिस्त
نشست پر، جبکہ اعظم نذیر تارڑ ٹیکنوکریٹ اور سعدیہ خاقان عباسی خاتون نشست پر بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئی۔ مسلم لیگ قاف کے امیدوار کامل علی آغا بھی بلا مقابلہ سینیٹر منتخب ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق پنجاب میں بلا مقابلہ سینٹ انتخابات کے لیے اسپیکر پنجاب اسمبلی پرویز الہی نے مرکزی کردار ادا کیا۔ چودھری پرویز الہی نے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی اعلیٰ قیادت سے بھی رابطے کیے۔ چودھری پرویز الہی اور آصف علی زرداری کے درمیان رابطے کے بعد پیپلز پارٹی نے پنجاب سے اپنے امیدوار کے کاغذات نامزدگی واپس لیے۔ ذرائع کے مطابق مسلم لیگ نون کے امیدواروں نے بھی اعلیٰ قیادت اور چودھری پرویز الہی کے درمیان ہونے والے رابطوں کے بعد ہی کاغذات نامزدگی واپس لیے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے تحریک انصاف اور قاف لیگ کے بلا مقابلہ منتخب سینیٹرز کو مبارکباد دی ہے۔ اپنے ٹویٹ میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ وزیر اعظم کے موقف کے مطابق پنجاب میں تمام جماعتوں کو سینٹ کے لیے متناسب نمائندگی ملی، جمہوریت اور شفافیت کی جیت ہوئی اور بولیاں لگانے والوں کو مایوسی ہوئی ہے۔ مریم نواز اور بلاول بھٹو مشترکہ میڈیا ٹاک میں حکومت پر برس پڑے، بولے ضمنی انتخابات نے ثابت کر دیا کہ عوام پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں، گیلانی کی جیت سے ثابت ہو گیا عوام اور پارلیمان پی ڈی ایم کے ساتھ ہیں، ہم سب مل کر جمہوریت کو بحال کریں گے اور ہمیں ایک گیم سے کامیابی نہیں ملے گی، مسلسل جدوجہد کرنا ہوگی۔ دونوں رہنماؤں نے مزید کیا کہا آپ بھی دیکھیے۔ بھارت ایک بار پھر رسوا ہو گیا، پاکستان کو بلیک لسٹ کرنے کی سازشیں ناکام ہو گئیں۔ پاکستان کو جون 2021 تک گرے لسٹ میں برقرار رکھنے کا فیصلہ ہو گیا۔ ایف اے ٹی ایف سے پاکستان کو مزید 4 ماہ کی مہلت مل گئی۔ فیٹف نے پاکستان کو پلان بھی دے دیا ہے، اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے اکرام ہوتی سے۔ اکرام ہوتی، کہیے گا نئے پلان کے تحت شرائط کیا رکھی گئی ہیں؟ جی، شرائط تو وہی پرانی ہیں، لیکن اس میں کچھ شرائط پر جزوی عمل درآمد ہوا تھا، اور وہ جزوی عمل درآمد 2 بنیادوں پہ ہوا تھا۔ ایک تو منی لانڈرنگ کو روکنا تھا، اس کی انفورسمنٹ ہونی تھی، قوانین کی اور رولز کی اور اداروں کی، اور وہ جو ہے وہ اس کے لیے مزید وقت دے دیا گیا ہے کہ آپ کر لیں۔ دوسرا تھا تخریبی فائنینسنگ، منی لانڈرنگ اور تخریبی فائنانس کا جو گٹھ جوڑ ہے، اس کو توڑنے کے لیے جو اقدامات کرنے تھے۔ دوسرا منی لانڈرنگ کو بنیادی طور پہ بھی روکنا تھا، اور تخریبی فائنینسنگ کو علیحدہ سے مختلف جو ادارے ہیں ان کے ذریعے روکنا تھا۔ اس میں ایف آئی اے شامل ہیں، عدالتیں شامل ہیں، وکلاء کی ٹریننگ شامل ہے، پولیس شامل ہے، اور وہ ادارے جو بزنس کرتے ہیں لیکن ان کی جو مانیٹرنگ ہے ان کے رقوم کی ترسیل کی وہ نہیں ہو رہی تھی۔ آن لائن مانیٹرنگ جو ہے بینکوں کی ترسیل کی، اور جو سسپیکٹ ٹرانزیکشنز ہیں ان کی مانیٹرنگ جو ہے اس کو مزید بہتر بنانا تھا۔ اس کے علاوہ انالیسس جو ہے فائنینشیل مانیٹرنگ یونٹ کے ذریعے ان کو بہتر بنانا تھا۔ ان تمام اقدامات کے لیے جزوی اقدامات جو کیے گئے ان کو تو انہوں نے مان لیا ہے، اور اگر وہ جزوی اقدامات بھی نہ ہوتے تو پاکستان کے لیے خطرہ تھا، لیکن پاکستان نے وہ جزوی اقدامات جو ہے وہ بنائے بھی بڑے اچھے اور پیش بھی بڑی اچھی طرح کیے، اور انہوں نے اس کو سراہا ہے کہ آپ نے جو اقدامات کیے ہیں وہ اس قابل ہیں کہ آپ کو بلیک لسٹ میں نہ ڈالا جائے، لیکن 6 ماہ تک مزید کام، 4 ماہ تک مزید کام کیا جائے۔ 4 ماہ تک مزید کام کیجئے۔ بہت شکریہ اکرام ہوتی۔ بلیک آؤٹ میں ویلکم بیک۔ آپ کو یہ بتائیں کہ وزیر تعلیم شفقت محمود نے ملک بھر میں 1 مارچ سے تعلیمی ادارے معمول کے مطابق کھولنے کا اعلان کر دیا۔ کلاسز کو چھوٹے گروہوں میں تقسیم کر کے پڑھانے کی پابندی 28 فروری کو ختم ہو جائے گی۔ کچھ بڑے شہروں کے سکولز 28 فروری تک مرحلہ وار کلاسز لیں گے۔ تاہم تعلیمی ادارے 1 مارچ سے ہفتے میں 5 روز کھولے جائیں گے۔ شفقت محمود نے کہا کہ اللہ کے فضل سے ہم نارمل حالات کی طرف جا رہے ہیں۔ وزیر تعلیم شفقت محمود نے ملک بھر میں 1 مارچ سے تعلیمی ادارے معمول کے مطابق کھولنے کا اعلان کر دیا ہے۔ عراقی وزیر دفاع جمعہ اناج سعدون کی جی ایچ کیو آمد۔ آئی ایس پی آر کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے عراقی وزیر دفاع کی ملاقات ہوئی، جس میں علاقائی تعاون، دفاعی روابط میں وسعت سمیت باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو کی گئی۔ دونوں ممالک نے علاقائی سلامتی اور استحکام کے لیے مل کر کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ آرمی چیف نے کہا کہ انسداد دہشت گردی کی جنگ میں عراقی قوم نے لازوال قربانیاں دیں۔ عراق کو دفاعی شعبے کی ترقی کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کیا جائے گا۔